जी नाज़रीन, मैं अपनी टीम, अपने स्टाफ और अपने अदारे के बिहाफ़ पे आपको अपने प्लेटफ़ॉर्म पे खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, किसी चीज़ का पता होना, किसी चीज़ को जानना, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। फ़र्ज़ करें मेरी गाड़ी अगर ख़राब हो गई है, तो मुझे पता चल गया है कि गाड़ी के मैकेनिकल इश्यू है, या इलेक्ट्रॉनिक का या इलेक्ट्रिसिटी का इश्यू है, या टायर्स की अलाइनमेंट में कोई प्रॉब्लम है, तो मुझे फिर उस प्रॉब्लम को एड्रेस करना आसान होगा। इसी तरह से अगर मेरा सेल फ़ोन है, सेल फ़ोन में कोई प्रॉब्लम आ गया है, अगर कोई उसकी स्क्रीन स्क्रैच हो गई है, ब्रेक कर गई, तो उसको रिप्लेस करने के लिए मैं उसी तरह के मैकेनिक के पास जाऊँगा। अगर मेरे सेल फ़ोन में या कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर का इश्यू है, वायरस आ गया है, तो ऑब्वियसली मैं को एंटीवायरस इंस्टॉल करूँगा या किसी उससे रेलेवेंट एक्सपर्ट को एंगेज करके उसको रिमूव कर लूँगा। किसी चीज़ का पता होना, किसी चीज़ का जानना, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, और इसी चीज़ को मैं मेडिकल और हेल्थ साइंस में इसका इतलाक़ करूँगा। हमें पता है जो हेल्थ केयर फ़िज़िशियन हैं, हेल्थ केयर जो प्रोफ़ेशनल का लफ़्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए, पर्टिकुलरली थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में, डेवलपिंग कंट्रीज़ में, वो चाहे इंडिया हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, ईरान हो, ये जो कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे लोग इसका शिकार होते हैं। जो फिजिशियंस हैं, जिन्हें क्रीम ऑफ सोसाइटी कहते हैं, जो खुदाई खिदमतकार हैं, ये लोगों की गुमराही का, लोगों की कम इल्मी का, लोगों की इग्नोरेंस का एडवांटेज लेते हैं। और भी कई सारे फैक्टर इसमें इन्वॉल्व हैं, वो चाहे सोशल हैं या उनके स्पिरिचुअल और बिलीफ के एतबार से, मज़हब के एतबार से उनके अतकादात हों। लेकिन बुनियादी तौर पे जो लोगों की इग्नोरेंस है, लोगों का ना जानना, डिज़ीज़ को ना समझना, मेडिकेशन को अंडरस्टैंड ना करना, ट्रीटमेंट को के हवाले से नाबल्द होना, उनके लिए एक शिकार बन जाना आसान बना देता है फिजिशियन के लिए। और हम देखते हैं जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ हैं और बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स हैं और जो फिजिशियन कम्युनिटी है, ये लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं, लोगों के साथ धोखा करते हैं, लोगों से फ़ाइनेंशियल बेनिफिट लेते हैं। उनकी इग्नोरेंस का, उनके चीज़ों का ना पता होने का एडवांटेज लेते हैं। तो जो मैं बात करना चाह रहा हूँ, वैसे तो इल्म होना चाहिए, हर तरह का इल्म होना चाहिए। वो चाहे केमिस्ट्री का हो, फिज़िक्स का हो, बायोलॉजी का हो, स्पेस साइंस का हो, अर्थ साइंसेज़ का हो, हर तरह की इन्फॉर्मेशन बहरहाल होनी चाहिए। और पर्टिकुलरली जो आपको प्रॉब्लम दरपेश आ जाए रोज़मर्रा ज़िंदगी में, उस प्रॉब्लम का तो आपको ज़रूर इल्म होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जिस प्रोफ़ेशनल के पास आप जाते हैं, जिसको आप महान आदमी समझते हैं, जिसको आप एक दयानतदार शख्स की हैसियत से अपनी ज़िंदगी अपने हल्के में एक्सेप्ट करते हैं, उस पे बिलीव और एतमाद करते हैं, वहीं आपको धोखा भी देते हैं, आपके साथ फ्रॉड भी करते हैं, आपके साथ स्कैमिंग भी होती है और वो आपसे फ़ाइनेंशियल बेनिफिट लेते हैं। ये बड़े-बड़े जो हॉस्पिटल्स हैं, तो इनकी ये कुछ डिफरेंट प्रोटोकॉल तो नहीं इस्तेमाल करते। इनके ना इक्विपमेंट डिफरेंट होते हैं, ना इनकी टेक्नीक डिफरेंट होती है, ना इनकी मेडिसिन डिफरेंट होती है। सेम कंपनी की मेडिसिन होती है, जिनका जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर भी सेम है, उनका एक्टिव साल्ट भी एक है। तो इसका मतलब है वहाँ पे कोई ना कुछ चीज़ ऐसी है, जिसकी बुनियाद पे ये लोग अपनी एक ट्रैप करने करने के हवाले से इन्होंने शिकंजा बनाया होता है। मखसूस अल्फाज और मखसूस सेंटेंस उनको बार बार यूज़ करते हुए, ज्योतिषियों की तरह, नजूमियों की तरह, ये जो हाथ देखने वाले लोग हैं, हाथों की लकीरों को देखते हैं, उनकी तरह ये लोगों को ट्रैप करते हैं। ट्रैप करने के बाद उनको जब अंडरस्टैंड कर लेते हैं, उनकी फाइनेंशियल वर्थ को समझ जाते हैं, तो फिर उनके लिए उनको शिकार करना भी आसान हो जाता है। वो अपने मरीज़ की आँखों को देखते हुए, उनका चेहरा पढ़ते हुए, वो जान जाते हैं कि वो जो टीका लगाएँगे, वो कितना बड़ा टीका होना चाहिए। बड़ा मीन उसकी वैल्यू वाइज़, कितने हज़ार का या कितने लाख का टीका ये मरीज़ बर्दाश्त कर सकता है। तो उसी तरह से उसकी ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल भी वो डिज़ाइन करते हैं। उनकी हॉस्पिटल के अंदर स्टे भी उसी टेन्योर का वो डिज़ाइन करते हैं और उनकी जो डायग्नोस्टिक
ٹیسٹ ہیں وہ بھی اسی طرح کا وہ ڈیزائن کرتے ہیں، اور یہ بھی اسی ٹینیور میں ہی ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ان کو پرائیویٹ روم دینا ہے یا ان کو کسی کھلی وارڈ میں انہوں نے اکوموڈیٹ کرنا ہے، یا یہاں سے ہی فزیشین کے آفس سے ہی پرسکرپشن دے کے ان کو ڈسچارج کر دینا ہے۔ بہرحال بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں کہ جس نے ایک شخص کی جان بچائی اس نے گویا پوری انسانیت کو بچا لیا، اور جس نے ایک انسان کو قتل کیا بلا جواز بغیر کسی وجہ کے اس نے گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ من قتل نفس بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا ومن احیاہا فکأنما احیا الناس جمیعا۔ یہ قرآن کا بھی فیصلہ ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے گویا پوری انسانیت کو بچا لیا، اور جس نے کسی ایک انسان کی بغیر وجہ کے اگر قتل کیا تو اس نے گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ تو ہمارا بھی ایمبیشن یہی ہے کہ آپ ہمارے پلیٹ فارم کے ساتھ، ہمارے ادارے کے ساتھ اور میرے ساتھ جڑے رہیں، میرے ساتھ ساتھ موو کرتے رہیں، تو آپ کو اتنی سفیشینٹ انفارمیشن مل جائیں گی کہ جس سے آپ کسی فزیشین کے ٹریپ میں نہیں آئیں گے، آپ کسی ہیلتھ کیئر پروفیشنل کی باتوں میں نہیں آئیں گے۔ اس نے اپنی جاب پرفارم کرنی ہے، ڈائگنوسس جو بھی پیتھولوجیکل ٹیسٹ اس کے پاس آئے ہیں اس کے ریگارڈنگ اس نے جو ٹریٹمنٹ پروٹوکول ڈیزائن کرنی ہے، یہ اس کی جاب ہے۔ اگر اس نے اس میں کچھ غلط کام کیا، اگر ڈوز غلط لکھی، اگر رجیم غلط ہے، اگر ڈرگ کا کمبینیشن ٹھیک نہیں ہے، اگر وہ ڈرگ پیشنٹ کو کنٹرا انڈیکیٹڈ ہے، اس کے لیے مضر ہے، اس کے لیے نقصان دہ ہے، تبھی اس نے وہ پیشنٹ کو دی، تو پھر اس کا لائسنس بھی کینسل ہونا چاہیے، اس کو لیٹیگیشن میں جانا چاہیے، اس کو جوڈیشل اس کی پروسیڈنگ ہونی چاہیے، اس کا ریفریشر کورس ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا فوکس اگر ٹھیک نہیں ہے، اگر وہ پیشنٹ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، اپنے فرائض اپنی رسپانسبلٹی کو پراپرلی فلفل نہیں کر رہا، تو اس کا مطلب ہے وہ بددیانتی کر رہا ہے اپنے پروفیشن کے ساتھ، بلیو کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ اور انسانیت کے ساتھ۔ تو آپ اگر فرض کریں یہ انفارمیشن سفیشینٹلی اچیو کر لیتے ہیں یا اٹین کر لیتے ہیں یا انڈرسٹینڈ اور کنسیو کر لیتے ہیں، تو پھر ممکن ہے آپ کی انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد پہ آپ کے گھر میں، فیملی میں، محلے میں آپ کسی کی زندگی کو بچانے کے حوالے سے کوئی رول پلے کر سکیں۔ تو اس لیے میری خواہش ہے کہ آپ میرے ساتھ ساتھ موو کریں، پر پرسکرپشن یا اس کو کیا کہتے ہیں بیل آئیکن چاہے نہ آپ کریں، اس کو سبسکرائب بھی نہ کریں، لیکن کسی نہ کسی حوالے سے آپ میرے ساتھ جڑے رہیں تاکہ ہم اس انفارمیشن کو میکسیمم لوگوں تک پہنچا سکیں اور ان کے لیے کوئی اچھا کام یا ان کی زندگیوں میں اچھا رول ہم پلے کر سکیں۔ اور ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو جان، مال، عزت، یہ تین چیزیں ان کا تحفظ ہر صورت میں کرنا چاہیے، اور ان کا تحفظ کرتے ہوئے اگر کوئی شہید بھی ہوتا ہے تو وہ، اگر کوئی فوت بھی ہوتا ہے تو وہ شہادت کے رتبے پہ فائز ہوتا ہے۔ اور اس انفارمیشن کی بنیاد پہ، میڈیکیشن کی انفارمیشن کی بنیاد پہ، ہیلتھ اور ڈیزیز کی انفارمیشن کی بنیاد پہ آپ کیونکہ کسی کی زندگی کو بچانے کا سبب بن سکتے ہیں، اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کسی انسانی جان کے بچنے کی ایک وجہ بن سکتے ہیں۔ اگلی بات یہ ہے کہ جو افراد ہیں، جو پرسنلز ہیں، لوگ ہیں، افسران یا ادارے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ڈفرینٹ انسٹیٹیوشن یا کمپنیز ہیں، وہ چاہے فارماسیوٹیکل کمپنی ہو، وہ چاہے ہیلتھ انسٹیٹیوشن ہو، چاہے ہاسپٹل ہو، یہ سارے لوگ آپ یوں ہی انڈرسٹینڈ کریں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہوں۔ یہ لوگ ایکسپلائٹ بھی کرتے ہیں، یہ لوگ اسکیم بھی کرتے ہیں، اور اپنے ادارے کو چلانے کے لیے، اپنے مفادات کو میکسیمائز کرنے کے لیے یہ لوگ دوسرے لوگوں سے ایڈوانٹیج بھی لیتے ہیں، ایکسپلائٹ بھی کرتے ہیں۔ تو ان سے بہرحال آپ نے بچنا ہوتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو ہیلتھ کی، میڈیسن کی، ٹریٹمنٹ کی میکسیمم انفارمیشن ہو۔ جتنی زیادہ انفارمیشن ہوگی اتنی ہی آپ فراڈ سے، اسکیمنگ سے بچ سکیں گے۔ آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا کہ اگر فرض کریں کسی فزیشین نے پرسکرپشن ٹھیک نہیں کی، اگر کسی ہیلتھ کیئر پروفیشن نے ڈائگنوسس ٹھیک نہیں کی، اگر اس کی غلط ٹریٹمنٹ کی وجہ سے کسی کو کوئی نقصان ہو گیا ہے، کوئی انسانی جان چلی گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہیلتھ کیئر پروفیشن کو
फिजिशियन को या कोई भी शख्स है जिसने वो गलती की है उसको स्पेयर करना, मैं समझता हूँ कि ये जुर्म को बढ़ाने के मुतरदफ है। उसको ज़रूर आपको आगे लेके चलना चाहिए। आप चाहे उसको जुडिशल प्रोसीडिंग की तरफ लेके जाएं, चाहे उसके अपने अदारे के अंदर उसकी इंफॉर्मेशन शेयर करें। और जो कई सारी हेल्थ केयर प्रोफेशनल बॉडी हैं जिस तरह फिजिशियन की, गायनाकोलॉजिस्ट की, उनके साथ आप कांटेक्ट करें। और कई सारी ऐसी लिटिगेशन की भी ऑर्गेनाइजेशन है, तो उनको आप रिपोर्ट करें। और कई सारी इंसानी हकूक़ की भी तंजीमें हैं जो इस एतबार में लोगों को इंसाफ दिलाने में हेल्प करती हैं, तो इस आवाज़ को उठाना चाहिए। अगर फ़र्ज़ करें आपका भाई, आपकी बहन, बेटी, बेटा, कोई भी किसी हेल्थ केयर प्रोफेशनल की गलती की वजह से उसको नुकसान हुआ है, तो अगर आप उसको स्पेयर करेंगे तो इसका मतलब है आप उसको इनकरेज कर रहे हैं कि वो बाकी लोगों के बच्चों को भी, बाकी लोगों की भी माँओं बहनों को भी नुकसान पहुँचाए। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ज़रूर उसको अदालत में या हेल्थ या किसी न किसी फोरम में, बोर्ड पे उसके केस को लेके जाना चाहिए, ताकि हम इस गलत प्रैक्टिस को, इस फ्रॉड को, इस स्कैमिंग को हम स्टॉप कर सकें। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।